बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरी 4 बेटियां थी और उनकी माँ मर चुकी थी, लेकिन बेटियों के अच्छे मुस्तकबिल के लिए मैंने दूसरी शादी नहीं की और तन्हाई बेटियों को पाला। वो बहुत सुलझी हुई फर्माबरदार थी। उन्होंने कभी भी किसी चीज़ के लिए ज़िद नहीं की थी, मेरी बात को हुक्म का दर्जा दिया करती थी। मैं खुद नमाज रोज़े का पाबंद था, इसलिए मेरी बेटियां भी नमाज रोज़े की पाबंद थी और इसके साथ साथ वो पर्दा भी किया करती थी। मैंने बेटियों को इतनी आज़ादी दी थी कि वो अपनी मर्जी से तालीम हासिल कर सकें, लेकिन वो बिला ज़रूरत घर के बाहर नहीं जाती थी और पढ़ने के लिए भी मुकम्मल पर्दे में जाया करती थी। मैं नौकरी से रिटायर हो चुका था और घर का ऊपर वाला हिस्सा मैंने किराए पे दे रखा था और छोटी सी दुकान किराने की बना रखी थी। इसी से मेरा गुजर बसर हो रहा था। मेरी सारी बेटियां जवान हो चुकी थीं और तालीम तकरीबन मुकम्मल कर चुकी थी, लेकिन अभी तक किसी एक का भी रिश्ता नहीं आया था। घर में कोई और तो थी नहीं जो आगे पीछे रिश्तों की बात करती हो, और रिश्ते कराने वाली ऐसी अजीब व गरीब रिश्ते लेके आती कि उनसे मेरा दिल मुतमिन नहीं होता। और जो अच्छे रिश्ते आते उनकी एक शर्त होती कि लड़की पर्दा ना करे, और जो दीनदार घरानों से रिश्ते आते ऐसे होते कि मुझे बेटी देने का दिल ना करता। इसलिए मेरी चारों बेटियां अभी तक कुंवारी बैठी थी और मैं इनकी तरफ से बहुत परेशान था कि जवान बेटियों को घर में हो तो वालिदैन को तो परेशानी होती है। हमारे किराएदार बस 2 ही मियाँ बीवी थे, वो भी बड़ी उम्र के थे, इसलिए मुझे इनकी तरफ से कोई मसला नहीं था। वैसे भी घर में आने जाने के लिए बाहर से एक रास्ता था और उनके घर में मौजूद होने की वजह से मुझे भी तसल्ली रहती थी कि बेटियां घर में अकेली नहीं हैं। एक दिन उन लोगों का बेटा, अकलौता बेटा, कनाडा से पढ़ के वापस आया, लेकिन वो भी अच्छा लड़का था, बाज किस्म का नहीं था। मुझे इसके किरदार का एक ही हफ्ते में अंदाज़ा हो गया, इसलिए मुझे इसकी तरफ से भी तसल्ली होगी। एक दिन शाम को मैं सेहन में बैठा था कि वो लड़का मेरे पास आया और उसने कहा कि मुझे मालूम है आप अपनी बेटियों के रिश्तों की वजह से बहुत परेशान रहते हैं। मैं आपको एक ऑफ़र देता हूँ, आप चारों बेटियों में से जिसका चाहे मेरे साथ शादी कर दें। बाकी तीनों की शादियाँ 1 साल के अंदर अंदर हो जाएंगी, ये मेरी गारंटी है। मैंने इस वक्त तो इसे डांट कर भेज दिया, लेकिन बाद में इसकी बात पर सोचा तो मुझे ठीक ही लगा कि लड़का अच्छा पढ़ा लिखा है, मेरी बेटियों को खुश रखेगा। सारे मसले में भी एक बात थी, वो ये थी कि लड़के के वालिदैन मेरे पास नहीं आए थे। अब मुझे ये मालूम नहीं था कि वो अपने वालिदैन से इजाज़त लेकर आया था कि नहीं, यह उसने खुद से ही बात की। और मैं ख़ानदानी इंसान था, मैं ऐसे किसी तरह अपनी बेटी का किसी के हाथ में हाथ नहीं दे सकता था जब तक वो इज्जत से मांग ना ले। इसके बाद इस लड़के ने आते जाते रास्ता गुजरते मुझे 2-3 दफ़ा पूछा आपका क्या फ़ैसला है, लेकिन मैं हर दफ़ा डांट कर उसे खामोश करवा देता कि तुम अपने काम से काम रखो, तुम्हें इस बात से कोई लेना देना नहीं होना चाहिए। लेकिन मेरी गिरती हुई सेहत मुझे परेशान कर रही थी। काफ़ी दिन गुजर गए और इस लड़के का तकाजा यूं का तूं रहा। तो मैंने इसे कहा कि तुम अपने माँ बाप को भेजो, वो इज्जत से मांगेंगे तो मैं अपनी बेटी ब्याह दूंगा। मुझे लगता था कि इस बात पर वो उसके वालिदैन नहीं भेजेगा और बात ख़त्म हो जाएगी, लेकिन इसी शाम को उसने अपने वालिदैन भिजवा दिए और उन्होंने आकर मेरी छोटी बेटी का रिश्ता मांग लिया। इसलिए मैंने रस्मी तौर पर सोचने का वक्त ले लिया और बेटियों से मशवरा करने पर उन्होंने कहा कि नहीं, कोई इतराज़ नहीं, अगर छोटी के नसीब जाग रहे हैं तो पहले छोटी को ही ब्याह देना चाहिए। इस तरह 1 हफ्ते के बाद मैंने अपनी बेटी का रिश्ता दे दिया। रिश्ता होने के बाद उन लोगों ने रुखसती की जिद शुरू कर दी और उनको जहेज के नाम पर कुछ भी नहीं चाहिए था, बस सादगी से 4 लोग बुला कर निकाह कर दें और बेटी रुखसत कर दें। इसलिए बस करीबी जाने वालों को बुलाया और छोटी सी तकरीब में बेटी की रुखसती कर दी। शादी के बाद मेरी बेटी बहुत खुश थी। इसका मेरे घर में भी आना जाना रहता था। इसके ससुराल वाले इससे खुश थे और उसका शौहर भी, क्योंकि वो हमारे रिश्तेदार हो गए थे, इसलिए वो खुले आम हमारे घर आ जाया करता था। लेकिन मेरी बेटियां अभी भी उससे पर्दा करती थी। छोटी बेटी की शादी के 3 माह बाद सबसे बड़ी बेटी का बेहतरीन रिश्ता आ गया। मैं तो हैरान था कि जिस तरह मेरे दामाद ने कहा वैसे ही हो रहा था। इसके ससुराल वालों को भी शादी की जल्दी थी, लेकिन जहेज से उन लोगों ने भी सख्ती से मना कर दिया। इस बेटी को भी मैंने ऐसे ही रुखसत कर दिया और इसके रुखसत होने के 4 माह बाद दूसरी दोनों बेटियों के लिए एक ही घर से रिश्ता आ गया। दोनों लड़के कज़न थे और दोनों ही रिश्ते मुनासिब थे। उन बेटियों के फ़र्ज से सबको दुश होने के बाद मैं तो बहुत खुश हो गया और एक ही साल के अंदर अंदर मेरी चारों बेटियों की शादियां हो गई। और 4 फ़र्ज अदा करने के बाद मेरी छोटी बेटी, जो कि मेरे किराएदार के घर पर बहू बनकर गई थी, उन लोगों ने यहाँ से जाने का फ़ैसला कर लिया कि उनके बेटे को कनाडा में जॉब हो गया और वो सबको साथ लेकर जाना चाहता है। मैं उनको मना तो नहीं कर सकता था, इसलिए
کہ اسے اپنے شوہر کے ساتھ جانے کی اجازت دے دی۔ میری 2 بیٹیاں جو کزنز کی بیوی تھیں وہ پہلے ہی باہر کے ملک ہوتی تھیں۔ اس ملک میں صرف ایک بیٹی رہ گئی تھی۔ مجھے ان سب کا خیال تو تھا، لیکن یہ تسلی تھی کہ وہ اپنے گھر میں خوش تھی۔ چھوٹی بیٹی کے جانے کے کچھ عرصے بعد بڑی بیٹی کے سسرال والے بھی بیرون ملک منتقل ہو گئے اور مجبوراً ان کے ساتھ میری بیٹی کو بھیجنا پڑا۔ میری کوئی بیٹی اس ملک میں نہیں تھی، لیکن وہ مجھے فون کرتی رہتی اور وہ اپنے سسرال میں بہت خوش تھی۔ ان کی خوشیاں دیکھ کے میں مطمئن ہوتا، بس کبھی کبھار دل چاہتا کہ ان سے ملوں، لیکن اتنی دور ہونے کی میری استطاعت نہیں تھی، اتنی دور جانے کی میری استطاعت نہیں تھی، اور ویسے بھی وہ الگ الگ ملکوں میں رہتی تھیں۔ ایک سے ملنے جاتا تو باقی سب سے بھی ملنا پڑتا۔ مجھے لگتا تھا کہ میرے پاس زیادہ وقت نہیں ہے، میری صحت ٹھیک نہیں رہتی۔ میں نے گھر میں ایک ملازم لڑکا رکھ لیا۔ چاروں بیٹیاں میرے منع کرنے کے باوجود وقتاً فوقتاً مجھے کچھ نہ کچھ رقم بھیج دیتی تھی، اور میری اپنی دکان میں اور پینشن میرے لیے کافی ہوتی تھی۔ اوپر والا حصہ تو پہلے ہی میں نے کرائے پہ دے رکھا تھا، لیکن اپنے گھر کا بھی ایک حصہ کرائے پر دے دیا، اس لیے مجھے پیسوں کا کوئی مسئلہ نہیں تھا۔ زندگی سکون میں گزر رہی تھی۔ ایک لڑکا دکان پر رکھ دیا تھا جو دکان چلاتا تھا، تو ایک لڑکا گھر میں 24 گھنٹے میرے ساتھ رہتا۔ ایک عورت ہفتے کے ہفتے آتی، ہم دونوں کے کپڑے دھو کر چلی جاتی، باقی کھانا بنانا، گھر کی صفائی کرنا وہ لڑکا کرتا۔ مجھے اپنی بیٹی کی طرح لگتا، لیکن بیٹیوں سے ملنے کی حسرت دل ہی دل میں رہتی۔ ہر وقت بیٹیوں کی بات کرتا، صبح و شام اسی آرزو میں گزر رہے تھے کہ میں اپنی بیٹیوں سے مل سکوں۔ ایک دن میں بازار میں گیا تو لڑکا میرے ساتھ نہیں تھا۔ وہ مجھ سے چھٹی لے کر گاؤں میں اپنے والدین کے پاس گیا، اس لیے خود ہی سبزی وغیرہ لینے چلا گیا۔ میرے پرانے دوست مل گئے، ان کے ساتھ تھوڑی دیر بیٹھا۔ تھوڑی دیر دکان پر بیٹھا تو صحت بہتر ہوئی، نہ جانے من میں کیا سمجھا کہ میں بڑی مارکیٹ کی طرف نکل گیا۔ میں اس مارکیٹ کی طرف جانے سے کتراتا تھا۔ ایک تو رش بہت ہوتا تھا، دوسرا وہاں سارے بڑے بڑے مال تھے اور ہماری پہنچ سے باہر ہوا کرتے تھے۔ لیکن اب جانے کی ایک وجہ یہ تھی کہ میں اس لڑکی کے لیے اچھے کپڑے خریدنا چاہتا تھا جو گھر بار چھوڑ کر میری خدمت کرتا تھا، لیکن مجھے کیا معلوم تھا کہ میرا اس مارکیٹ میں جانا ہی عذاب بن جائے گا۔ میں مارکیٹ میں داخل ہوا تو مجھے شک گزرا جیسے میں نے اپنی بیٹیوں کو دیکھا ہو، لیکن مجھے اپنا وہم لگا، میری تو کوئی بیٹی پاکستان میں ہی نہیں ہے۔ میں اپنا وہم سمجھ کے آگے بڑھ گیا، لیکن خدا کا کرنا ایسا ہوا کہ جس مال میں میں داخل ہوا میری چاروں بیٹیاں کھڑی تھیں، اور ان کے ساتھ وہی لڑکا جو میری سب سے چھوٹی بیٹی کا شوہر تھا وہ بھی کھڑا تھا۔ پانچوں کے پانچوں کسی بات پہ کہہ کر گا کے ہنس رہے تھے۔ میں تو اپنی بیٹیوں کو ایسے پاکستان میں دیکھ کے دنگ رہ گیا۔ مجھے شدید غصہ آیا، اگر وہ پاکستان آئی بھی ہیں تو سب سے پہلے مجھ سے ملنا چاہیے، لیکن وہ ایسے مال میں گھوم رہی ہیں اور اپنے باپ سے ملنے نہیں آئی۔ لیکن اس کے علاوہ ایک اور چیز تھی جس نے مجھے روک لیا۔ میں ان کو آوازیں دیتا رہا، شاید ان میں سے کسی ایک کی نظر مجھ پر پڑی اور پانچوں فوراً وہاں سے چلے گئے، اور ان میں سے کسی نے بھی مجھ سے ملنے کی ضرورت محسوس نہیں کی، اور انہوں نے ایسے ظاہر کیا جیسے انہوں نے مجھے دیکھا ہی نہ ہو۔ میں کیسے گھر پہنچا مجھے معلوم نہیں تھا۔ رہ کر وہ مجھے منظر میری آنکھوں کے سامنے آتا، اور کبھی مجھے دکھ سے دوچار کرتا تو کبھی غصے سے، اور کبھی مجھے بے بسی محسوس ہوتی۔ گھر میں تھا بھی نہیں، میں اکیلا ہی بیٹھ کر روتا رہا، کوئی چپ کرانے والا بھی نہیں تھا۔ جانے کی اس وقت میرے دماغ میں درد اٹھا اور میں بے ہوش ہو گیا۔ شاید اسی حالت میں اللہ کو پیارا ہو جاتا، لیکن ابھی اس راز سے پردہ میرے رب نے اٹھانا تھا۔ ہمارے کرایہ دار میں سے کوئی ہمارے گھر آیا اور مجھے اس حالت میں دیکھ کر فوراً اٹھا کر ہاسپٹل لے گیا، جہاں ڈاکٹر نے بتایا کہ شدید قسم کے ذہنی دباؤ کی وجہ سے ان کے دماغ کی ناس پھٹ گئی ہے۔ 3 دن انڈر آبزرویشن رہنے کے بعد میری طبیعت بہتر ہونا شروع ہوگی، لیکن میں ہوش میں آتا تو وہ منظر میری آنکھوں کے سامنے آ جاتا اور مجھے پھر شدید غصہ آنے لگتا، جس کی وجہ سے میرے سر میں درد شروع ہو جاتا، اور پھر ڈاکٹر انجیکشن لگا دیتے۔ 10 دن ایسے ہی گزر گئے۔ آخر میں نے خود کو سنبھالی اور ڈاکٹر نے بہت ساری احتیاطی تدابیر کے ساتھ مجھے گھر بھیج دیا۔ اس دوران وہ لڑکا بھی گاؤں سے آ گیا اور اس دفعہ آتے ہوئے اپنے ساتھ اپنے ماں باپ کو بھی لے آیا تھا تاکہ اچھے سے میری دیکھ بھال ہو سکے۔ جس دن میں ہاسپٹل سے گھر آیا اس دن میرے سب سے بڑی بیٹی کا فون آیا، لیکن میں نے غصے سے فون ہی نہ اٹھایا اور نہ ہی کسی اور کو فون اٹھانے دیا۔ اس دن میری چاروں بیٹیوں کے فون آتے رہے، لیکن میں نے کسی کا بھی فون اٹینڈ نہیں کیا، کیونکہ میں ان سے بہت شدید غصے میں تھا۔ لیکن اس سے کیا فائدہ، کیونکہ دل ہی دل میں بیٹیوں سے ملنے میں تو میں ہی تڑپ رہا تھا، لیکن مجھے بھی ایک ضد تھی کہ مجھے ان کا فون نہیں اٹھانا۔ جب وہ پاکستان میں ہیں تو ان کو چاہیے تھا مجھے ملنے آئے۔ 1 ہفتہ گزر گیا، ان کا فون کبھی کبھی آتا رہتا، میں بھی نہیں اٹھاتا، لیکن ان میں سے کوئی بھی ملنے نہیں آیا۔ مجھے فکر بھی ہونے لگی کہ میری بیٹیاں اتنی بھی بیوقوف تو ہے نہیں ہیں، اور وہ بھی اس صورتحال میں
میں ان کا فون تک نہیں اٹھا رہا۔ باپ ہوں نا، اپنی شفقت سے مجبور ہو کر جب سب سے چھوٹی بیٹی کا فون آیا تو میں نے اٹھا لیا۔ وہ سب سے چھوٹی ہونے کی وجہ سے میری لاڈلی بھی تھی۔ اسلام دعا کے بعد اس نے فوراً پوچھا کہ آپ میرا فون کیوں نہیں اٹھا رہے؟ باجی بھی بتا رہی تھی کہ آپ ان کا فون نہیں اٹھا رہے، اب ٹھیک تو ہے نا؟ ان کے لہجے میں موجود فکر محسوس کر کے میں حیران رہ گیا، اور میں سوچ رہا تھا کہ فون اٹھاتے پہلے اسے پوچھوں گا کہ مجھ سے ملنے کیوں نہیں آئی۔ اس کے لہجے میں موجود فکر اور تڑپ نے مجھے پریشان کر دیا کہ میری بیٹیاں اتنی اگر مجھ سے اتنا پیار کرتی ہیں تو آخر ایسی کیا وجہ ہے کیوں مجھ سے ملنے نہیں آئی؟ میں نے جب اسے پوچھا کہ وہ کب پاکستان آئی ہے تو اس نے بتایا کہ اس کے سسرال والوں کا ابھی کوئی ارادہ نہیں ہے، لیکن مجھے آپ کی طبیعت ٹھیک نہیں لگ رہی تو میں پاکستان آ جاؤں گی۔ اس کی بات سن کر مجھے عجیب لگا کہ وہ اتنے دھڑلے سے اپنے ہی باپ سے جھوٹ کیوں بول رہی ہے؟ کیوں اس نے 2-4 باتوں کے بعد فون بند کر دیا؟ اب میں نے سوچ لیا مجھے باقی سب سے بھی بات کرنی چاہیے، اور ان میں سے کوئی تو سچ بولے گا۔ مجھے اپنی بیٹیوں پر غصہ آنے کے ساتھ ساتھ تجسس ہو رہا تھا کہ کوئی وجہ تو ہے جو اپنے باپ سے جھوٹ بول رہی ہے۔ میری باقی تینوں بیٹیوں نے بھی یہی کہا کہ وہ پاکستان نہیں آ رہی اور نہ ہی کبھی آ سکتی۔ اگر میں نے خود اپنی آنکھوں سے ان کو دیکھا نہ ہوتا تو شاید یقین کر لیتا کہ میری بیٹیاں نہیں ہیں۔ وہ کیونکہ ان کے لہجے سے ایسا محسوس نہیں ہو رہا تھا کہ وہ جھوٹ بول رہی ہیں یا ان کو میری فکر نہیں ہے، بلکہ وہ سب تو میری طبیعت خراب کا سن کر پریشان ہوگی اور میرے پاس پہنچنا چاہتی تھی۔ مجھے بالکل سکون نہیں آ رہا تھا، دل چاہ رہا تھا کہ فوراً ایک دفعہ بیٹیاں سامنے آ جائیں اور ان کو گلے لگا لوں، اور مجھے خود پر غصہ بھی آ رہا تھا کہ مال میں بیٹیوں کو دیکھ کر مجھے وہیں ان کو بلا لینا چاہیے تھا، وہاں تو میرے سامنے جھوٹ نہ بول سکتی۔ اس دن کے بعد بہت دفعہ اس مال کے چکر لگایا چکا تھا، لیکن مجھے پھر دوبارہ نظر نہیں آئی، اور پریشانی مجھے دن بدن کمزور کر رہی تھی۔ میری صحت گرتی جا رہی تھی۔ میرے کرایہ دار، میرے گھر کام کرنے والے سبھی مجھ سے بہت پیار کرتے تھے، وہ میرا بہت خیال رکھتے تھے، لیکن ان سب کی موجودگی بھی میری بیٹیوں کے برابر نہیں ہو سکتی تھی۔ ایک دن میں ویسے ہی بازار گھوم رہا تھا، یا شاید دل میں یہ خیال آیا کہ ایسے ہی آگے مجھے میری بیٹیاں نظر آئی تھیں تو اب بھی نظر آ جائیں گی، لیکن ہوا یوں کہ میری طبیعت پہلے ہی خراب تھی۔ بازار میں گرمی میں گھومنے کی وجہ سے میرا بی پی لو ہونا شروع ہو گیا، اور مجھے محسوس ہونا شروع ہو گیا کہ اب مزید نہیں چل سکتا۔ اس لیے میں پاس کے ہوٹل میں گیا۔ وہ 5 اسٹار ہوٹل تھا، لیکن مجھے وہاں کوئی کھانا نہیں کھانا تھا کیونکہ وہ قریب ترین ہوٹل تھا، اس لیے میں اس ہوٹل میں چلا گیا۔ ابھی جا کے بیٹھا تو ہوٹل کے قانون کے مطابق ویٹر میرے سر پہ سوار ہو گیا۔ میں نے اسے اچھا سا جوس لانے کو کہا اور ٹیبل پر پہلے سے موجود جگ میں سے پانی ڈال کر پیا تو طبیعت کچھ بحال ہوئی۔ اب میں نے غور کرنا شروع کیا، یہ کوئی اعلیٰ ہوٹل تھا، ہر طرف سوٹ میں ملبوس لوگ نظر آ رہے تھے، لیکن مجھے کسی سے کیا لینا دینا؟ میں تو صرف جوس کے انتظار میں بیٹھا ہوا تھا کہ طبیعت کچھ بحال ہو۔ تھوڑی دیر بعد ویٹر جوس لے کے آ گیا۔ میں نے جوس پی کر وہاں سے نکل پڑا، لیکن چلتے چلتے میری نظر دوسری منزل کی بالکنی پہ پڑ گئی۔ اس ٹیبل کے گرد میری چاروں بیٹیاں بیٹھی ہوئی تھیں۔ میں نے موقع غنیمت جانا اور سیڑھیوں کی طرف بڑھ گیا، اور ان کو شاید خیال بھی نہ ہوگا کہ اس ہوٹل میں ان کا باپ بھی آ سکتا ہے۔ میں تیزی سے اوپر گیا اور سیدھا ان کی ٹیبل کی طرف بڑھا۔ وہ مجھے دیکھ کے پریشان ہوگی، لیکن ایسے ظاہر کرنے لگی جیسے وہ مجھے جانتی نہ ہو۔ میں نے ان سے بات کرنے کی کوشش کی تو ایک بیٹی نے مجھے سختی سے یہاں سے جانے کو کہا اور چپکے سے ایک کاغذ میرے ہاتھ میں پکڑا دیا جس پہ لکھا ہوا تھا کہ آپ اپنے گھر چلے جائیں، ہم لوگ گھر آتی ہیں اور گھر آ کے بات کرتی ہیں۔ انہوں نے آنکھوں ہی آنکھوں میں وعدہ کیا اور میں وہاں سے چلا گیا۔ میں خوشی گھر آیا، اب میں بے چینی سے انتظار کرنے لگا۔ تھوڑی دیر بعد ایک ٹیکسی سے 2 بیٹیاں آ گئی۔ انہوں نے مکمل برقعے میں خود کو ڈھانپ رکھا تھا۔ ان کے آنے کے 10 منٹ بعد دوسری ٹیکسی آئی اور اس میں میری 2 بیٹیاں بیٹھی ہوئی تھیں۔ وہ بیٹیاں جنہوں نے ہوٹل میں مجھ سے اجنبیوں والا سلوک کیا تھا، وہ آتے ہی مجھ سے لپٹ گئیں اور رونے لگیں۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ میں ان سے کیسا سلوک کروں، کیونکہ میں ان سے غصے میں تھا، لیکن جس طرح وہ مجھ سے لپٹ کر رو رہی تھی مجھے یوں لگ رہا تھا جیسے اپنے باپ کے سینے سے لگ کر وہ اپنی بے بسی کا اظہار کر رہی ہیں۔ بہت دیر بعد جب جذبات ٹھنڈے ہوئے، سب کو پانی پلانے کے بعد میں نے ان سے پوچھا، یہ سب کیا سلسلہ ہے؟ پاکستان میں ہوتے ہوئے بھی آپ اپنے باپ سے کیوں نہیں ملنے آتی، اور وہ پاکستان میں کیوں ہیں جبکہ ان کے سسرال والے تو باہر ہوتے ہیں؟ انہوں نے کہا، آپ سمجھ لیں کہ آپ کی بیٹیاں باہر ہی ہوتی ہیں، ہم جان بوجھ کر آپ سے ملنے نہیں آتی، کیونکہ اس صورت میں ہم آپ کی جان کو خطرے میں نہیں ڈال سکتی، لیکن آج آپ کو دیکھنے کے بعد ہم خود پر قابو نہیں رکھ پائیں اور ہمیں یہاں آنا پڑا۔
आपके बाद आपके साथ क्या होगा हम कुछ नहीं कर सकती। मुझे इनकी बातों को सुनकर बहुत अजीब लगा, ऐसी भी क्या बात होगी है। वो ऐसी बातें कह रही हैं कि आखिर बेटियों का बाप से मिलना ऐसा क्या कबाहत है कि मेरी जान को खतरा लाक हो जाएगा। इसका जवाब इन सब के पास था, इसलिए मैंने इनसे पूछ लिया आखिर बात क्या है। वो भी एक दूसरे की तरफ देख कर शायद बताने की हिम्मत किसी में नहीं थी। आखिरकार सबसे बड़ी बेटी हिम्मत करके बोली कि आपको याद है ना, हमारे घर में जो किराएदार रहते थे उनके बेटे से छोटी की शादी की थी और उसने कहा था कि 1 साल के अंदर आपकी सारी बेटियों की शादी हो जाएगी। मैंने कहा मुझे ये बात अच्छे से याद है। तो उसने कहा बात कुछ ऐसी है कि एक दिन हम चारों सेन में बैठी हुई थी तो ऊपर से इसकी नज़र हम पर पड़ गई और हमारी खूबसूरती को देखते हुए उसने ये प्लान बना लिया कि हम क्योंकि मुकम्मल पर्दे में रहती हैं इसलिए हमारे इर्द गिर्द के लोगों ने भी हमें नहीं देखा होगा। कोई रिश्तेदार तो हमारा था ही नहीं, दोस्ती जो थी वो भी कॉलेज यूनिवर्सिटी तक थी, कोई भी ऐसी दोस्त नहीं थी जो हमारे घर तक जानती हो। इस लड़के ने 1 हफ्ते के अंदर हमारी सारी मालूमात हासिल कर ली। फिर उसने प्लान बनाया और आपको रिश्ता करने पे मजबूर करने लगा। जब एक बेटी का रिश्ता दिया तो ऐसे यक्के बार देकर हम तीनों की शादियां होगी। असल में जिनसे हमारी शादियां हुई थी वो सारे भी इसी के ग्रुप मेंबर थे जो यहाँ मुख्तलिफ रूप धारे आते रहते थे, और जिन लोगों को अपने माँ बाप बनाए हुए थे वो भी किराए के लोग थे और उनमें से कोई भी इनके माँ बाप नहीं थे, और जो हमारे साथ इतना अरसा वो लड़के के हकीकी माँ बाप थे। इसलिए मजबूर करके उन्होंने अपने साथ ले गए थे। हम लोगों को मुख्तलिफ मुल्कों का झांसा देकर दुबई ले गए। कुछ कसूर हमारा भी है और कुछ आपका भी। आपने भी शुरू से हम पर मज़हब मामूलात में सख्ती की, कुरान नमाज, लेकिन कभी आपने हमें यह नहीं बताया कि पर्दा ना करने के नुकसानात क्या हैं या उनको मान दिया जाए। इसको अपने दिल में रास नहीं किया था। इनको शायद हमारी कमज़ोरी का इल्म हो गया था, इसलिए सबसे पहले तो उन्होंने हमें मॉडलिंग और फिल्म का झांसा दिया। हमें ये डर तो नहीं था कि हमें कोई पहचान लेगा, क्योंकि आप टीवी देखने नहीं देते थे, इसलिए हमारा कैरियर शुरू मॉडलिंग से हुआ। क्योंकि हम लोग एक जैसी शक्ल और सूरत में और कद में भी तकरीबन बराबर थी, इस वजह से हम चारों बहुत मशहूर हो गई थी। हर डिज़ाइनर हमसे मॉडलिंग करवाना चाहता था। बहुत ही ड्रामों और फिल्मों में भी काम करना शुरू कर दिया। हमें लगता था कि हम बहुत कामयाब हो गई, लेकिन हमें क्या मालूम था कि हम दलदल में उतरी जा रही हैं। क्योंकि हम लोग मॉडलिंग के लिए, एक शूटिंग के लिए दुनिया के हर मुल्क में आती जाती थी, तो हमारे ज़रिए उन लोगों ने स्मगलिंग शुरू कर दी जो हमें मालूम भी नहीं था। लोग इतना अरसा करते रहे, यहाँ से चीज़ें वहाँ और वहाँ से यहाँ, हमें कभी एहसास भी नहीं हुआ। एक दिन मुझसे बैग खुल गया और मुझे मालूम हुआ कि मेरे बैग में हीरोइन है। वो बैग जो मुझे मेरी फिल्म के डायरेक्टर ने दिया कि दूसरे मुल्क में जाकर तुमने वहाँ के प्रोड्यूसर को देना है। ऐसी चीज़ें हमें अक्सर दी जाती। ये सब लोग आपस में मिले हुए थे जो ना सिर्फ हीरोइन बल्कि चर्स, हीरे, इंसानी अज़ा, हर तरह की स्मगलिंग में मुलव्वस थे। और ये समझते ही हमने यहाँ से निकलने की कोशिश की, लेकिन उन लोगों ने हमें वो वीडियो दिखा दी जिसमें हम सारी चीज़ें लेकर जा रही थी, और साफ साफ लफ्ज़ों ने कह दिया कि अगर तुम लोगों ने ये बात किसी को बताने की कोशिश की या हमारे कारोबार में दखल देने की कोशिश की तो ये वीडियो सारी दुनिया तक पहुंच जाएगी। तुम लोगों को दुनिया के किसी मुल्क में भी पनाह नहीं मिलेगी। इंटरपोल तुम लोगों के पीछे पड़ जाएगा और इसके साथ साथ हम तुम्हारे बाप को भी गोलियों से उड़ा देंगे। वो चारों आपको जानते थे। पाकिस्तान में एक बहुत बड़ा अवार्ड शो हो रहा था, हम इसमें शिरकत के लिए चारों आई हैं, लेकिन बज़ाहिर इसमें शिरकत करने आई हैं। इस दफ़ा उन लोगों ने कोई बहुत बड़ा हाथ मारा है और शो ख़त्म हो चुका है, लेकिन हम चारों को मुसलसल यहाँ रखा जा रहा है क्योंकि इस दफ़ा न जाने क्या चीज़ हमारे साथ बेचना चाह रहे हैं। इसलिए नहीं मिलते थे कि हमारी हर वक्त निगरानी होती जा रही थी। अगर हम आपसे मिले तो कहीं आपको नुकसान ना पहुंचा दिया जाए, इसलिए होटल में भी हम लोगों ने आपसे इतना अजीब बर्ताव किया। इस दिन माल में भी आपको देखकर हम वहाँ से निकल गए थे। मैं बेटियों की बेबसी सुनकर हैरान परेशान रह गया। उन लोगों को मैंने कहा कि कानून की मदद लेनी चाहिए, तो उन्होंने कहा नहीं ले सकते क्योंकि कानून भी तो उन लोगों के साथ ही मिला हुआ है। ना जाने कहाँ कहाँ किस किस को पैसा खिलाया है, क्योंकि एयरपोर्ट पर सिक्योरिटी वाले बगैर चेक किए माल आगे
सामान बेच देते हैं। बहुत सी जगहों पर पुलिस का नाका तक लगा होता है, इनके सामान की चेकिंग ही नहीं की जाती। अगर चेकिंग की जाए तो वो लोग इसी वक्त रंगे हाथों पकड़ी जाती। अब किसी पे एतबार ही नहीं, किसी को बताएं जो है जैसा है वैसा ही करना होगा। इस वक्त वो चारों मुझसे मिलकर जा चुकी थी और उन्होंने बताया कि बड़ी मुश्किल से निगरानी करने वालों को धोखा देकर निकल के आई हैं, इसलिए ज़्यादा देर यहाँ नहीं रह सकती। मैं भी होटल में इनके हुलिये को देख के परेशान हो गया था, लेकिन अब मुझे इनके हुलिये की समझ आ गई और मेरे जहन में जो अपनी बेटियों के लिए नफरत और गुस्सा पैदा हो गया था अब हमदर्दी में बदल गया था। वो तो मुझसे मिलकर जा चुकी थी, लेकिन मैं बाप था, कैसे हाथ पे हाथ रख के बैठा रहता। मैंने अपनी सारी ज़िंदगी के तल्लुकात इस्तेमाल किए और कानून तक सच्चाई पहुंचाने की कोशिश की, लेकिन जो मेरी बेटियों ने कहा वही हुआ। उल्टा मुझे और मेरी बेटियों को ही धमकियां मिलने लगी। इसलिए मैं चुप होकर बैठ गया और मामला अल्लाह पर छोड़ दिया। मेरी बेटियां अंदर ही अंदर इन लोगों के बारे में सबूत जमा करने लगी, लेकिन अल्लाह का इंसाफ बिल्कुल अलग होता है। इस ग्रोह के अंदर ही बगावत पैदा हो गई और वो दो ग्रोह में तकसीम हो गया। दोनों ग्रोहों ने बारी बारी कानून को एक दूसरे के खिलाफ सबूत दे दिया और इस सारे सिलसिले में मेरी चारों बेटियां वादा माफ गवाह बन गई और बरी हो गई, और उन्होंने जो सबूत जमा किए थे वो सारे अदालत को दे दिया और मुजरिमों को सजाए मौत मिल गई।